Welcome back to economics learning. Today I will discuss law of diminishing marginal utility. आज जो है हम law of diminishing marginal utility देखते हैं, इसकी मीनिंग, assumption और इसकी एग्जाम्पल इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल वी सी दैट व्हाट इज डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी. इसमें जो है ना मार्जिनल यूटिलिटी को जो है ना ये जो लॉ है पर इसके जो है देख लेते हैं क्या है. इसमें जो है अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी विद द कंजम्पशन ऑफ मोर एंड मोर यूनिट्स ऑफ अ कम्युनिटी. कम होने वाले जो मार्जिनल यूटिलिटी है ना, इसके डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी के कानून के मुताबिक जो है ना किसी शय की ज़्यादा से ज़्यादा जो यूनिट्स इस्तेमाल के साथ तो एक बात दीगरे जो है ना यूनिट्स हासिल होने वाली जो यूटिलिटी है ना कम हो जाती है. जैसे जैसे एक चीज़ के जो यूनिट्स हैं वो कंज्यूम होते रहेंगे तो यूटिलिटी जो है ना वो कम होती रहेगी. ज़्यादातर सार्फिन इंतखाब करते वक्त अपनी इनकम को मुख्तसर किस्म के सामान वगैरह पर फैला देते हैं कि हमारे पास इतने पैसे हैं, इन पैसों से हमने फ़लाँ चीज़ जो है ना ख़रीदनी है. लोग मुख्तलिफ़ अशिया को तरजीह देते हैं क्योंकि किसी एक अच्छी चीज़ का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल हर चीज़ के मुसलसल इस्तेमाल से हासिल होने वाले जो मामूली इत्मीनान सेटिस्फेक्शन है ना उसको कम कर देता है. ये लाफादियत और इस्तेमाल शुदा शय की मिकदार के दरमियान एक अहम तल्लुक जो है ना उसकी वजाहत करता है. तो हम इसका जो है अजम्पशन देखेंगे, उसके बाद जो है हम इसकी जो एग्जांपल है उसके डायग्राम और जो है ना हम इस चीज़ को देखते हैं. फ़र्ज़ कर लेते हैं कि आपके पास घर पहुंचने के बाद ना आपकी वालदा आपको खाना पेश करती है. पहले अगर रोटी आपने खाई आपको बहुत जो है ना इत्मीनान बख्शेगी. दूसरी जब रोटी खाएंगे तो इस पर जो है ना आपको कम महसूस होगा, जो यूटिलिटी मिलेगी. जैसे जैसे आप ज़्यादा इस्तेमाल करते जाएंगे आप इस मकाम पर पहुंच जाएंगे कि जहां आपको एक और जो रोटी होगी उसकी ज़रूरत होगी, जहां मामूली यूटिलिटी ज़ीरो हो जाएगी. जैसे जैसे वो बंदे ने रोटी खाना शुरू किया है ना उसकी यूटिलिटी है ना वो बढ़ती चल जाएगी. जैसे जैसे रोटी बढ़ती चल जाएगी जो यूटिलिटी है ना स्टेप बाय स्टेप वैसे ही कम होती चली जाएगी. एक टाइम आएगा तो ज़ीरो हो जाएगी यूटिलिटी. इसके बाद अगर आपको एक और चपाती अगर रोटी जो है ना वो खाने में मजबूर किया जाए तो ये है बेकार की बायस बनेगी, आप नहीं खा पाएंगे. मार्जिनल यूटिलिटी को कम करने का जो लॉ है लगातार यूनिट के इस्तेमाल से सेटिस्फेक्शन में इस तरह की कमी का सबब बन सकता है. जो लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी आलमगीर तौर पर लागू होता है और ये तमाम मसनूआत और खिदमात पर जो है ना लागू किया जाता है. ये इब्तदाई तौर पर एक जर्मन माहिर इकनॉमिस्ट एच गोसन ने तजवीज़ किया था और इस तरह से जो गोसन फर्स्ट लॉ ऑफ कंजम्पशन के नाम से भी इसे जाना जाता है. नेक्स्ट जो है ना हम इसके अजम्पशन देखते हैं. अजम्पशन ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी. इसमें जो है ना मामूली जो यूटिलिटी है इसको कम करने का जो लॉ है मखसूस हालात के तहत काम करता है. इन्हें इकनॉमिस्ट जो है कानून के मफरूज़े के नाम से जो है ना जानते हैं, जो कंजम्पशन ऑफ लॉ के नाम से भी जाना जाता है, जो कि हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे. फर्स्ट है कार्डिनल मेजरमेंट ऑफ यूटिलिटी. अफादियत की जो बुनियादी फरमाइश होती है इसके अंदर फ़र्ज़ किया जाता है कि यूटिलिटी की फरमाइश की जा सकती है और ये कि सारिफ अपने इत्मीनान का इज़हार नंबर जैसे कि 1 2 3 वगैरह से इस्तेमाल करके कर सकता है. सेकंड पे जो है ना मॉनेटरी मेजरमेंट ऑफ यूटिलिटी. अफादियत की माली फरमाइश है. जो मामूली अफादियत जो है ना उसको कम करने का कानून है. डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी को कम करने का जो कानून है ये फ़र्ज़ करता है कि यूटिलिटी को मालियाती लिहाज से भी मापा जा सकता है. थर्ड है कंजम्पशन ऑफ रीज़नेबल क्वांटिटी. मकबूल मिकदार की जो कंजम्पशन होती है इसके अंदर फ़र्ज़ किया जाता है कि शय मुनासिब मिकदार में इस्तेमाल होती है. फॉर एग्ज़ाम्पल चमचों के जो मार्जिनल यूटिलिटी का मुवाजना करने के बजाय किसी को गिलासों के जूस के जो है ना मार्जिनल यूटिलिटी का मुवाजना करना चाहिए. अगर किसी प्यासे को एक चम्मच में जूस पिलाया जाए तो हर एक जो इजाफी चम्मच होगा इसे यूटिलिटी में इजाफा करेगा. लिहाजा जो ये लॉ इसके दुरुस्त होने के लिए मुनासिब मिकदार में अच्छी चीज़ें जो है ना इस्तेमाल की जानी चाहिए. 4 पे हम देखते हैं कंटिन्यूस कंजम्पशन. मुसलसल जो कंजम्पशन होती है इसके अंदर ये समझा जाता है कि कंजम्पशन एक
مسلسل عمل ہے. فار ایگزامپل اگر آپ کے پاس ایک کپ دودھ صبح اور دوسرا شام کو ہے تو دوسرا کپ دودھ پہلے کے مقابلے میں جو ہے نا برابر یا زیادہ اطمینان فراہم کر سکتا ہے کیونکہ اس میں ٹائم جو ہے نا چینج ہو رہا ہے. تو 5th پوائنٹ ہے نو چینج ان کوالٹی. معیار میں کوئی چینجز نہیں آئی. یہ توقع کی جاتی ہے کہ استعمال شدہ جو شے مستقل معیار کو ہونی چاہیے. اگر دودھ کے پہلے کپ میں چینی اور چاکلیٹ شامل نہیں ہے تو چینی اور چاکلیٹ کے ساتھ دودھ کا دوسرا کپ پہلے سے زیادہ آپ کو مطمئن جو ہے نا وہ کر سکتا ہے. نیکسٹ 6 ہے ریشنل کنزیومر. اس میں جو ہے صارف جو ہے نا کنزیومر مجموعی طور پر اطمینان کو زیادہ سے زیادہ کرنے کے لیے مختلف پروڈکٹ وغیرہ اشیاء کی یوٹیلٹی کی میجرمنٹ کرتا ہے, اس کی پیمائش کرتا ہے, حساب لگاتا ہے اور اس کا اندازہ لگاتا ہے کہ اس سے کتنی یوٹیلٹی مجھے مل سکتی ہے. 7 انڈیپینڈنٹ یوٹیلٹیز. آزاد یوٹیلٹی جو کیا ہے پڑے صارف استعمال ہونے والے تمام اشیاء کو خود مختار تصور کیا جاتا ہے. لہٰذا ایک شے کی مارجنل یوٹیلٹی دوسری شے کی مارجنل یوٹیلٹی کے درمیان کوئی تعلق نہیں ہوتا. یہ فرض کیا جاتا ہے کہ ایک شخص کی یوٹیلٹی دوسرے شخص کی افادیت جو یوٹیلٹی ہے نا اس سے متاثر نہیں ہو سکتی. 8 جو ہے نا مارجنل یوٹیلٹی یا منی ریمینز کانسٹنٹ. رقم کی معمولی افادیت جو ہے مستقل رہتی ہے. ایک صارف کے پاس شے کی ادائیگی کے بعد دوسری شے پر خرچ کرنے کے لیے کم رقم ہوتی ہے. اس عمل سے صارفین کے لیے رقم کے جو مارجنل یوٹیلٹی ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے اور باقی کیش ان کے لیے مہنگی ہو جاتی ہے. تاہم مارجنل یوٹیلٹی میں اس طرح کے اضافے سے نظر انداز کیا جاتا ہے. یہ فرض کیا جاتا ہے کہ پیسے کا مارجنل یوٹیلٹی مستقل ہے کیونکہ کسی شے کے مارجنل یوٹیلٹی کو مانیٹری کے لحاظ سے ناپا جانا چاہیے ضروری ہوتا ہے. 9 ہے فکسڈ انکم اینڈ پرائسز. مقررہ آمدنی اور جو قیمتیں ہیں نا وہ فکسڈ ہوتی ہیں, مقرر کی جاتی ہیں. یہ فرض کیا جاتا ہے کہ صارف جو ہے نا اس کی جو انکم ہے اور اس کی جو اشیاء ہوتی ہیں قیمت جو وہ خریدنا چاہتا ہے مستقل رہتی ہیں, اس میں کوئی چینجز نہیں آتی. 10 پوائنٹ ہے پرفیکٹ نالج. پرفیکٹ نالج کے اندر فرض کیا جاتا ہے کہ صارف کو مختلف اشیاء کے بارے میں علم ہے پڑا جن پر اس کی جو انکم ہوتی ہے خرچ کی جا سکتی ہے اور اس کے استعمال سے وہ کس افادیت یوٹیلٹی حاصل کر سکتا ہے. یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ کسٹمر کو اپنے لیے دستیاب تمام مختلف جو اس کی ہوتی ہیں انتخاب وغیرہ اس کا مکمل علم ہونا چاہیے. اب آتے ہیں ہم اس ایگزامپل کی طرف جس میں جو یونٹس آف ایپل دیے گئے ہیں 1 to 6 تک اور ٹوٹل یوٹیلٹی دی گئی ہے اور مارجنل یوٹیلٹی دی گئی ہے. اس کے اندر جو ٹوٹل یوٹیلٹی جیسے جیسے اسٹیپ بائی اسٹیپ بڑھ رہی ہے تو مارجنل یوٹیلٹی جو ہے نا ویسے ویسے کم ہوتی جا رہی ہے. اس میں ٹوٹل یوٹیلٹی کے بڑھنے سے جو مارجنل یوٹیلٹی ہے نا ایپل کی وہ کم ہوتی جا رہی ہے. حتیٰ کہ جو 5th ایپل جب یوز ہو رہا ہے کنزیوم ہو رہا ہے تو اس کی جو مارجنل یوٹیلٹی ہے نا وہ 0 ہو جاتی ہے. جب 6 کرے گا تو وہ پھر نیگیٹیو میں چلی جاتی ہے, نیگیٹیو میں آ جاتی ہے. اب باتیں اس ڈائیگرام کی طرف. اس میں وائی ایکسس پہ مارجنل یوٹیلٹی آف ایپل دی گئی اور ایکس ایکسس جو ہے نا اس پہ جو مارجنل یوٹیلٹی ہے نا وہ دی گئی ہے. جو یونٹس آف ایپل ہے نا اس کو دیا گیا ہے ایکس ایکسس پر اور جو مارجنل یوٹیلٹی جو ہے نا اس کو وائی ایکسس پر دکھایا گیا ہے. یونٹس جو ہیں پوائنٹس جو اس کے ہیں اے بی سی ڈی اور ای جو یہ کے بعد دیگر یونٹ سے مارجنل یوٹیلٹی کی عکاسی کر رہے ہوتے ہیں. اس کے اندر یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ سیب کی کنزمپشن میں اضافہ ہوتا ہے جو اطمینان کی ہر سطح کی نمائندگی کرتے ہیں, چھوٹے اور چھوٹے ہوتے جاتے ہیں حتیٰ کہ جب کنزمپشن کو پہلے سے دوسرے پھر تیسرے تک بڑھایا جاتا ہے تو مارجنل یوٹیلٹی 25 سے 17 اور پھر 12 جو ہے نا اس پہ تک جو ہے نا کم ہو جاتی ہے. 5واں جو ہے نا ایپل جب کنزیوم ہوتا ہے تو اس کی جو مارجنل یوٹیلٹی ہے نا وہ 0 ہو جاتی ہے اور اس پر کوئی یوٹیلٹی سے نہیں مل رہی ہوتی ہے. مارجنل یوٹیلٹی یہاں پہ ایکول ہو جاتی ہے 0 کے, جب کہ چھٹا جو ایپل ہے وہ کھایا جاتا ہے تو مارجنل یوٹیلٹی جو ہے پھر نیگیٹیو میں چلی جاتی ہے. نیچے کی طرف جو ہے ایم یو آ رہا ہے ڈھلوان اور جو کرو آ رہا ہے یہ انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ لگاتار جو یونٹس کا جو ہے نا مارجنل یوٹیلٹی وہ کم ہوتا چلا جا رہا ہے. یہ تھا آج کا ہمارا لیسن. تھینک یو.